अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज। मैं हूं आपकी मेजबान नबीहा इजाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई। DGI SPR ने सहाफियों से गुफ्तगू की और बहुत ही अहम पॉइंट्स जो हैं वो उन्होंने शेयर किए। बहुत अहम बातें की, खासकर पाकिस्तान में जो इस वक्त दहशत गर्दी की लहर है, खैबर पख्तूनख्वा जो है वो उससे खासकर किस कदर मुतासर हो रहा है, उस पर उन्होंने बात की और कहा कि जो अफगानिस्तान है वो बैनुल अक़वामी दहशत गर्दी का मरकज बन चुका है। भारत का जिक्र किया कि भारत समंदर में इस वक्त फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी में। अगर भारत ऐसी कोई भी गलती करता है तो उसका भरपूर पाकिस्तान की तरफ से जवाब दिया जाएगा। साथ ही साथ जो अलीमा खान साहिबा का केस है उसमें उनके जो है नाकाबिल जमानत वारंट जारी हो चुके हैं। ये केस किस तरफ जा रहा है इस पर हम बात करेंगे। साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अंदरूनी मुलाकातें हैं वो हम देख रहे हैं कि तेज हो गए हैं, उसमें क्या डेवलपमेंट हुई है उस पर बात करेंगे। अच्छा, वफाकी वजीर अता उल्लाह तारड़ साहब, उनकी स्टेटमेंट सामने आई है और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जो कामयाबियां हैं उसको इस वक्त दुनिया तस्लीम कर रही है, लेकिन जो भारत है वो पाकिस्तान के साथ साजिशों में इस वक्त मसरूफ है। दूसरी जानब उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो कामयाबी है, क़यादत है, उसके बारे में कहा कि 4 गुना बड़ी ताकत को शिकस्त दी है। वज़ीर आज़म या शहबाज शरीफ पीपल्स पार्टी का भी राब्ता हुआ है। जो आईनी तरमीम है उससे मुतल्लिक जो है वो क्या दरखास्त दी गई है, इस पर भी बात करेंगे। सज्जाद अली सुमरो साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और गौस मोहम्मद नियाजी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमें इस प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। सज्जाद अली सुमरो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अच्छा, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के जो हालिया राब्ते तेज हुए हैं, कोई अहम डेवलपमेंट पेशरफ्त होने जा रही है, ये फरमाइएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रजिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरा जो आपने मुझसे सवाल किया, मेरी आवाज आ रही है? जी जी, मैं आपको सुन पा रही हूँ। और थैंक यू, बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। देखिए, ये जो मुलाकातें, इनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आप देख लें कि जो जो हमारे एक्स मेंबरान जो पार्टी छोड़ चुके हैं, जो भगोड़े हो गए, उनसे तो हमारा कोई वास्ता है नहीं। अब आपको पता है कि ये जो सारे मामला, इतनी सारी चीजें हमारी पार्टी के खिलाफ की, अब जब कोई चीज इनसे हो नहीं रही है, इमरान खान काबू नहीं आ रहा है, सोहेल अफरीदी का मामला उन्होंने उठाया, वो काबू नहीं आ रहा है, तो अब जो है इन्होंने ये नया शोशा छोड़ दिया ये मुलाकातों का। शाह महमूद कुरैशी साहब ने तो आज सलमान अख्तर को क्लियर अल्फाज में कह दिया है कि आप खान साहब को मेरा मैसेज दे कि मैं इसलिए तो जेल में, इस बुढ़ापे में नहीं था कि मैं जो है ना वो कोई डील कर लूंगा या कोई इनके साथ में मामला बना लूंगा। मैं खान साहब के साथ डट के खड़ा था, डट के खड़ा हूँ, डट के खड़ा रहूंगा। ये तो चीजें आपको भी अच्छी तरीके से पता है कि ये कितनी ऐसी चीजें हुई हैं, कितनी जो ना वो सिर्फ एक बंदे के लिए, इमरान खान साहब के लिए, कि इनको जहर किया जाए, इनको कैसे कंट्रोल किया जाए। लेकिन एक बंदा जाहिर है बिल्कुल उसको बेवजह जेल में बंद किया, तो जेल में बंद करने के बाद क्या क्या चीजें उसके खिलाफ नहीं की, पता नहीं गाड़ी चोरी का इल्जाम लगा और पता नहीं कितनी चीजें इनके ऊपर कर दी आपने। एक एक केस के अंदर, जो केस का ना सर था ना पैर था, उसके बावजूद उसके दो केस FIR की, जो हालांकि कानूनी तौर पर नहीं होती है। लेकिन इसके बाद इनकी बहनों के मामला हुए, इनकी वाइफ के मामला हुए, XYZ पार्टी के जो लीडर उठे या जो भी मामला हुए, लेकिन इतनी सारी चीजें के बावजूद भी आज इमरान खान के साथ पाकिस्तान की पूरी कौम जो है वो बिल्कुल साथ खड़ी हुई है। और अब आप बताएं, ये जो नई चीजें, नए शोशा इन्होंने छोड़े, हमारी पार्टी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये किनको भी लेके है, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम ने किसी चेहरे को या देवी अगर MP हो तो मुझे तो नहीं वोट दिया, पूरे पाकिस्तान के अंदर चाहे MP हो MNA हो, उसके जो वोट पड़े वो सिर्फ इमरान खान की बदौलत पड़े। तो ये मेरा जो खासकर इशारा है वो सलमान अकरम राजा और शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात की तरफ है। मैं उस पर आपसे बात करती हूँ, लेकिन जो गौस मोहम्मद नियाजी साहब हैं उनको मैं जरा शामिल गुफ्तगू कर लूं। नियाजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला प्रोग्राम के लिए। अच्छा, कुछ स्टैट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। 2025 की हम बात कर रहे हैं, 62,000 ऑपरेशन और दहशत गर्दों की जो है वो हलाकत हुई है। कामयाबी की इसको अलामत समझा जाए, या फिर आप समझते हैं कि ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान में, खासकर खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में जो दहशत गर्दी है वो एक बार फिर से सर उठा रही है? तो इस पर हमें खुश होना चाहिए या हमें इस वक्त अफसोस करना चाहिए? नियाजी साहब। जी, नियाजी साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद नहीं है, उनको दोबारा हम कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। सुमर साहब, यही सवाल मैं आपके सामने रखना चाहूंगी, ये बताएगा कि ये जो इस वक्त सुमर साहब जो स्टैट्स शेयर किए हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, ऑपरेशन भी कर रही हैं, कामयाबी भी हो रही है, भारत को भी मुंह तोड़ जवाब दिया गया है,
لیکن جتنے یہ خوفناک نمبر سامنے آئے ہیں یہ دہشت گردی مزید سر اٹھا رہی ہے. اس بات پر ہم افسوس کریں یا پھر جتنی پاکستان میں اس وقت دہشت گردوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں اور جتنے کامیاب آپریشنز ہوئے ہیں اس پر ہم جو ہے وہ خوش ہوں, اس کو سیلیبریٹ کریں؟ دیکھیے اس کے اوپر تو سمپل ایک چیز ہے نا کہ یہ طالبان کے پاس جیسے عمران خان صاحب کی حکومت ہٹی تھی تو کون گیا تھا؟ یہ پی ٹی ایم کی ہماری جو حکومت تھی یہی ان کے پاس گئے تھے, انہوں نے ہی ان کو یہاں پر لا کے رچایا بسایا. تو دیکھیے ہمارے ماضی کے کچھ ایسے پی فیصلے ٹی ہیں. آئی نے بہت سپورٹ کیا, پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت تھی وہ سپورٹ کرتی رہی نا. میڈم میری بات سنیں, جب طالبان تھے نہیں تو ہماری کہاں سے سپورٹ. یہ آپ کو بھی اچھی طریقے سے پتا ہے کہ عمران خان صاحب کی 2022 اپریل کے اندر حکومت چلی گئی تھی. اس کے بعد ان کے ساتھ جا کے مذاکرات پی ڈی ایم کی حکومت نے کی تھی. عمران خان صاحب نے ان کے ساتھ جا کے مذاکرات نہیں کی. جو فیکٹس ہے اسی کے اوپر بات کروں گا. ہمارے اوپر تو یہ آپ کو پتا ہے اس طریقے کے پرانے الزامات لگتے رہے کہ کسی طریقے سے ان کے اوپر کوئی الزام لگے. دیکھیے بالکل دہشت گردی ہمارے ملک کے اندر بالکل یہ سر اٹھانے لگی, چاہے بلوچستان ہو یا چاہے کے پی کے ہو, لیکن ہماری پرانی پالیسی کی وجہ سے ہی یہ دن ہمیں دیکھنے پڑ رہے ہیں. لیکن ہم اپنی فوج کے ساتھ بالکل کھڑے تھے, کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. اور ہمارے ملک کے اندر جہاں جہاں آپریشن ہو رہے ہیں ہم نے اس کی حمایت کی. ہم نے کوئی اس کے بارے میں کوئی غلط چیز تو نہیں کی. ہم بالکل یہ جو ہمارے ملک کے اندر جو معصوم شہریوں کو مارا جا رہا ہے, جو فوجی جوان ہمارے شہید ہو رہے ہیں, افسران شہید ہو رہے ہیں, تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک جیسے انصاف شروع حکومت سے نے اب یہ قدم اٹھایا ہے, جتنے بھی افغان باشندے ہیں پاکستان میں گزشتہ 40 سال سے رہائش پذیر ہیں, حکومت کا اس کے اوپر بڑا جو ایک کلیئر سٹانس ہے وہ سامنے آیا ہے. خواجہ آصف کی بھی سٹیٹمنٹ اس میں سامنے آئی ہیں, جو دیگر حکومتی وزراء ہیں وہ بھی بات کر رہے ہیں اور بڑا سخت الفاظ میں بات کر رہے ہیں. وہ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت تھی تو افغان پاکستان کو بھائی بھائی کے نعرے لگائے جانا اور ایک بڑا پازیٹیوٹی کے ساتھ, اور اس کے بعد جو نقصان ہے وہ پاکستان کو اٹھانا پڑا ہے, خاص کر خیبر پختونخوا کو. اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ آپ نے بڑی اچھی بات کی نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. افغانستان تو صدیوں سے ہمارا پڑوسی ہے, تھا اور ہمیشہ سے رہے گا. یا آپ یہ جو کے پی کے کی بات کرتے ہیں, کے پی کے کافی خاندان ہیں جو افغانستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور ہمارے معاملات ان کے ساتھ ٹریڈ کے بھی ہیں, ہمارے معاملات ان کے ساتھ بہت ساری چیزوں میں لین دین کے. اب یہ بات گھوم پھر کے وہی پی ٹی آئی کے اوپر الزام تراشی کرنا, یہ پی ٹی آئی نے ملک کے اندر 3.5 سال یا 3 سال مشکل سے حکومت کی ہے. 40 سالوں سے تو یہ دونوں پارٹیاں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ, اس کے علاوہ جو ہماری یہ مارشل لاز بھی جو لگے ہیں, تو یہ پچھلے 77 سال کا گند یہ نہیں ڈال سکتے پی ٹی آئی کے اوپر. ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے آج طالبان نے سر اٹھایا ہے. جس ٹائم پہ جب امریکہ اور رشیا کی جنگ ختم ہو گئی تھی افغانستان کے اندر, تو اس کے بعد ان کو بے یار و مددگار چھوڑا, تو یہ کس کی ذمہ داری تھی؟ اس ٹائم کے حکمراں کون تھے, اس ٹائم پہ جو بھی پاکستان کے مائی باپ تھے, تو ان کی ریسپانسبلٹی تھی. تو وہ اسی ٹائم ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے آج جو ہے وہ اس ملک کے اندر آپ کو جگہ جگہ افراتفری نظر آ رہی ہے, چاہے وہ بی ایل اے کی نظر میں ہو, چاہے وہ طالبان ہو یا جو بھی ٹھیک ہے. سبرو صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو پہنچ چکا ہے, آپ ساتھ موجود رہیے. ہمیں حاجی غلام علی صاحب سابق گورنر خیبر پختونخوا اس پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ سر, آپ نے پروگرام میں ٹائم نکالا, وقت نکالا. آپ کے جو دور گورنری تھا خیبر پختونخوا میں خاص کر, وہ ہم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ غیر یقینی کا شکار رہا ایک طرح سے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو ایک گیپ ہے, جو اختلافات ہیں, اس کی وجہ سے صوبہ متاثر ہوا ہے اور اس کے جو ایفیکٹس ہیں وہ ہم ابھی بھی دیکھ رہے ہیں, بھگت رہے ہیں؟ جی میرا سوال آپ سن پائے ہیں سر؟ جی حاجی غلام علی صاحب, میں آپ سے بات کری, اگر آپ میرا سوال سن پائے ہیں, اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم حاجی غلام علی صاحب, میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ ہیلو. جی میری آواز, آپ پروگرام میں لائیو ہیں, میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے کلیئرلی؟ تو سوال میں آپ کے سامنے. جی سر, ہم بات کر رہے ہیں اس وقت اوور آل سچویشن کے حوالے سے, جو خیبر پختونخوا کی سچویشن ہے, جو دہشت گردی کی ایک لہر ہے, پاکستان تحریک انصاف کے جو اندرونی اختلافات ہیں اس پر بات کریں. لیکن جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کا دور گورنری تھا خیبر پختونخوا میں, وہ سیاسی طور پر ایک غیر یقینی کا شکار رہا. آپ سمجھتے ہیں کہ جو حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے بیچ میں اختلافات ہیں اور جو بھی گیپ ہے, اس کی وجہ سے صوبہ متاثر ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, پارٹی کے اندرونی اختلافات یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے اور اس پر میرے خیال میں ہم کچھ کہتے بھی نہیں ہیں اور کہنا بھی نہیں چاہیے. لیکن جو اصل بات ہے, صوبے کی عوام کی مفادات, دہشت گردی کا خاتمہ اور اپنے جو ایجنڈا انہوں نے
गुज़श्ता कई सालों से छाया हुआ है और उस एजेंडे की इम्प्लीमेंटेशन के लिए जज्बाती माहौल पैदा कर रहा है। इस माहौल के खात्मे के लिए इनको अपना रोल अदा करना होगा। जब तक अब इस माहौल से ये नहीं निकलेंगे तो इसका मतलब है कि ये रियासत के खिलाफ भी काम कर रहे हैं, रियासती इदारों के खिलाफ भी काम कर रहे हैं और ये खैबर पुख्तनख्वा के अवाम के खिलाफ भी काम कर रहे हैं, क्योंकि न तरक्याती काम हो रहा है, न बेरोजगारी का खात्मा हो रहा है, न ही दहशत गर्दी के लिए कोई मुअस्सर कार्रवाई या कोई प्लान बनाया गया है। तो मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ को ओश के नाखून लेने चाहिए, सियासी मामला सियासी अंदाज में चलाने चाहिए। इख्तिलाफात अपनी जगह है, लेकिन हम रियासत के साथ, रियासती इदारों के साथ और अवाम के साथ अगर सामने हो और यही जलसे और जुलूसों के एजेंडे पे चलते रहेंगे तो हमारा सूबा मजीद तबाही के दाने पर पहुंचेगा और इससे इनको कुछ असर नहीं होगा। ठीक है, लेकिन सर इस वक्त जो दहशतगर्दी की लहर है, सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन जारी है, पाकिस्तान को नुकसान भी पहुंचाना पड़ा है, अफगानिस्तान के साथ जो है वो सख्त शराइत रख दी हैं, तालिबान मुज़ाकरात भी हुए हुकूमत के साथ, तुर्किया में भी जारी रहे, नतीजा साबित नहीं हो सके वो एक अलग बात है। सालिसीरा किरदार अदा करने की कोशिश करें दीगर ममालिक। आप इस वक्त चूंकि आप यहाँ पर एक बड़ी हैसियत पर रह भी चुके हैं, तमाम मामला को बड़े अच्छे से देखते हैं, समझ रहे हैं, दहशतगर्दी का सोल्यूशन जो हल है वो आपकी नजर में क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाह रही है कि मुज़ाकरात हों, जो हुकूमत है वो चाहती है कि ऑपरेशंस हों और केपी के जो गवर्नमेंट है वो उसके ऊपर साथ निभाए। आपकी नजर में इस वक्त हल क्या है? देखो, मैं तो ये बेसिक एक सियासी कारकुन ये समझता हूँ कि ये जो मसला खैबर पुख्तनख्वा को दरपेश है और फिर बलूचिस्तान को दरपेश है, इसका मतलब है कि ये मसला पाकिस्तान को दरपेश है। वफाकी हुकूमत तमाम सियासी जमातों के अकाबिरीन, चारों सूबों के वज़राए आला बैठ कर एक लाएअमल तय कर ले और ये सब कुछ एक दूसरे को बता दे। जब तक वफाकी हुकूमत साथ नहीं देगी, जब तक फोर्सेस साथ नहीं देगी, जब तक सूबाई हुकूमत एक पेज पे नहीं होंगे तो ये मसला हल नहीं होगा, बल्कि ये मजीद गंभीर होता जाएगा और खराब होता जाएगा। तो हमने रियासत को बचाना है, रियासत में बसने वाले अवाम को, हमारे पुलिस, फौजी और अवाम को बचाने के लिए मेरे ख्याल में सब इसमें अपना रोल अदा करेंगे और सियासी जमातें भी इसमें रोल अदा करें। इस पे एक डेलाक होना चाहिए और उस डेलाक के नतीजे में एक मुतफिका एजेंडा जो सामने आए, कोई जो भी 1 पॉइंट एजेंडा सामने आए, उस पर फिर तमाम लोग, हुकूमत, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, ये सारे मिलकर उस पे जब काम शुरू करेंगे तो मेरा ख्याल में अवाम भी उनके साथ। लेकिन ये आपने एक सोल्यूशन तो आपने बताया, लेकिन ये बहुत ही आइडियल सिचुएशन है। इसके लिए किसी एक को बहुत बड़ा और वाज़े किरदार अदा करना पड़ेगा, क्योंकि हम अपने जो मुफादात है, जो सियासी इख्तिलाफात है, सियासी जमातें उसको पसे पर्दा करके जिस 1 पॉइंट एजेंडे का आप जिक्र कर रहे हैं उस पे आने को तैयार नहीं है। अगर आते हैं तो वो अनकंडीशनल नहीं है, उसके साथ साथ कंडीशंस हैं, शराइत रखी जाती हैं। तो ये जो 1 पॉइंट एजेंडा या आप लाहे अमल का जिक्र कर रहे हैं कि तमाम सियासी जमातें, तमाम इदारे, विफाक, सूबे एक पेज पर हों, ये इतना स्मूथली हो सकता है? ये इतना आसान है कि मुल्क के मुफाद की खातिर करना तो चाहिए। आई एग्री विद दैट। दो बातें होती हैं, एक हमारा हर सियासी जमात का अपना एक सियासी एजेंडा होता है और एक रियासत का एजेंडा होता है। रियासती इदारे और हुकूमतें तमाम मिलकर फिर जिस तरह भी हो उस एजेंडे को फॉलो करना होगा। और मैं आज भी कहता हूं कि सबसे पहले इसमें वजीर आजम साहब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब करें, तमाम सियासी जमातों के अकाबिरीन बशमूल प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट को बुलाए और फोर्सेस को भी बुलाए और एक इन कैमरा इजलास मुनक्कद करे और एक एजेंडा पर बात करे और मेरे ख्याल में पूरी कौम भी फिर साथ होगा और ये रियासत की जो तकवीयत है उसके लिए भी ये बहुत जरूरी है।
اچھا یہ آپ کو لگتا ہے اس وقت جو خان صاحب ہیں جیل میں ہیں اور خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں، عوام کے جو مسئلے مسائل ہیں، مہنگائی ہو گئی، بے روزگاری ہو گئی، وہ تمام مسئلے مسائل اپنی جگہ، خان صاحب پر کیسز اپنی جگہ موجود ہیں، جو اگلے انتخابات ہیں آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے بغیر بڑا ووٹ بینک یہاں پر قائم کرنے میں کامیاب ہو پائے گی؟ یہ آپ کیسے اس سچویشن کو بھانپ رہے ہیں؟ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن اگر غیر جانبدارانہ، منصفانہ، آزادانہ ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہوگا. ادھر خیبر پختونخوا میں جمعیت علماء اسلام JUI ایک مؤثر قوت ہے، اور آپ نے دیکھا کہ جب وزیر اعظم عمران خان صاحب تھے اور محمود خان صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو پھر بھی بلدیاتی انتخابات اس کے دور میں ہوئے اور پورا صوبہ جو ہے اس کا نصف سے زیادہ حصہ جمعیت علماء اسلام جیتے، اور خاص کر پشاور کے 7 میئر ہے اس میں 5 ہم نے جیتے تھے. تو یہ ہوتا رہتا ہے، کبھی یہ جیتیں گے کبھی ہم جیتیں گے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہم ملک کو مشکلات سے نکالیں، عوام کو روزگار، جو بے نوجوانان ہیں اس کو بے روزگاری کے خاتمے کے لیے کوئی منصوبہ دے، اور ملک میں اور خاص کر خیبر پختونخوا اور مرجے میں ترقیاتی عمل شروع ہو، ہاسپٹل میں ریفارم لائیں، ایجوکیشن میں ریفارم لائیں. اگر اس میں ہم ناکام رہے تو مشکلات اور بڑھیں گی. ٹھیک ہے، تو سر JUI اگلے الیکشن میں اکیلے لڑے گی؟ بڑا سیاسی اتحاد بننے والا ہے؟ کوئی ایسی انسائیڈ نیوز آپ کے پاس ہمارے پلیٹ فارم پہ آپ شیئر کرنا چاہیں؟ تو میرا خیال آنے والے وقت میں ہوگا کہ اتحاد بنتا ہے، انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑتے ہیں، یہ چیزیں دونوں ممکن ہیں. الیکشن میں اتحادی بھی ہوتے ہیں اور انڈیپینڈنٹ بھی ہوتے ہیں، الیکشن لڑے جاتے ہیں، تو یہ قبل از وقت بات ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہمیں ریاست کی طرف توجہ دینا چاہیے. افغانستان کے ساتھ جو مسئلہ ہے اس میں بھی میں یہ کہوں گا کہ وفاقی حکومت اس میں رول ادا کرے، اور سب سے پہلے میں آج بھی کہتا ہوں کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان کشیدگی کو ہمارے خیبر پختونخوا کے عوام اچھے نظر سے نہیں دیکھتے، ان کو بڑی تشویش ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ دونوں برادر ملکوں کے درمیان یہ مسئلہ بات چیت کے ذریعے حل ہو. اور اس بات چیت میں میں آج بھی کہتا ہوں کہ ہماری مذہبی قوتیں، مولانا فضل الرحمان اور دیگر جید علماء کرام صاحبان جو ہے وہ اس میں اہم رول ادا کر سکتا ہے، بشرطے کہ ریاست ان کو کوئی ذمہ داری سونپے اور ان کو کوئی ایجنڈا دے. ٹھیک. اچھا سر، ابھی ریسنٹلی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، پرائم منسٹر آف پاکستان میاں شہباز شریف کا رابطہ ہوا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے، مدد مانگ لی ہے. نون لیگ نے کہا ہے کہ خیر اس کے علاوہ جو دیگر باتیں وہ بھی ہو رہی ہیں NFC ایوارڈ کے حوالے سے، لیکن یہ بتائے گا کہ یہ جو حکومت ہے وہ اس ترمیم کو آگے بڑھا سکتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر، اور اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ ایک 27 آئینی ترمیم جب آئے گی تو پتہ لگے گا کہ کیا ہے. کیا یہ 27 آئینی ترمیم 18ویں ترمیم کے خاتمے کے لیے لائی جا رہا ہے؟ کیا مرج ایریا کو پھر دوبارہ خیبر پختونخوا سے نکالا جا رہا ہے؟ یہ ایشو بہت سارے اس طرح ایشو ہے جو گھوم رہے ہیں. یہ جب آئے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیں گے، اور اس کے لیے سیاسی جماعتیں مل کر کوئی فیصلہ کرے گی. صحیح ہے. سمرو صاحب، سجاد علی سمرو صاحب، میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. بڑی اچھی سجیشنز دی ہیں حاجی غلام علی صاحب نے، اور بڑی اچھی باتیں کی ہیں. 1 پوائنٹ ایجنڈے کا ذکر کر رہے ہیں، تمام سیاسی جماعتیں، وفاق، صوبے ایک ساتھ مل کر بیٹھے ہیں، دہشت گردی کی جو لہر ہے اس کے خاتمے کے لیے کوئی بہترین حکمت عملی پائی جائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو گیپ ہے، جو اختلافات ہیں، وہ صورتحال اس طرح کی ہے کہ یہ پاسبل ہو سکتا ہے مفادات کو سائڈ پر کر کر، اختلافات کو پرے رکھ کر جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر 1 پوائنٹ ایجنڈے پر آنے کی ضرورت ہے؟ جی دیکھیں، میں تنقید تو نہیں کروں گا. میرے پاس انہوں نے جو باتیں کی ہماری پارٹی پہ جو الزام لگائے، لیکن میں اس پہ نہیں آؤں گا. میں جو انہوں نے باتیں کی کہ یہ تمام صوبوں کو لے کے چلنا چاہیے وفاق کو، آپ مجھے بتائیں یہ جو 26ویں ترمیم کے فیلئر کے بعد اب جو 27ویں ترمیم آ رہی ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ اس کے اندر یہ جو ابھی ہمارے جو صاحب جو تھے، سابق گورنر صاحب، یہ جو کہہ رہے تھے کہ ابھی تک وہ مسودہ آیا نہیں، وہ مسودہ بلاول بھٹو نے اپنے ٹویٹر پہ اس کو شائع کر دیا. اب اس کے اندر مجھے آپ بتائیں، اس کے اندر جو ہے وہ 18ویں ترمیم کے جو خاتمے کے اندر جو صوبے کے جو اختیارات تھے وہ تو آپ چھین رہے ہیں، جو مرجر تھا فاٹا کا وہ بھی آپ ختم کر رہے ہیں. تو مجھے آپ بتائیں کہ ساری چیزیں وفاق اپنے ہاتھوں میں رکھے تو پھر کہ صوبے کو تو ایسے ہی بے یارو مددگار چھوڑ دیا جائے گا نا. آپ مجھے بتائیں، اس کے اندر تو سب سے بڑی چیز، میں تو حیران ہوں
एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो ब्रिटिश के टाइम का कानून था दिया, आप मुझे बताएं वो तो खत्म हो गया था 13 साल पहले मुशर्रफ के टाइम में, अब ये वही चीज लेके आ रहे हैं। फिर आप मुझे बताएं कि किस तरीके से जो है वो हमारे सूबे तरक्की करेंगे कि हुकूमत जो वक्त की सबरा साहब, आप उनको मुझे एक बात बताएं, मेरा आपसे सवाल है कि खैबर पख्तूनख्वा की हम बात करते हैं, सूबों की बात इस वक्त नहीं करते हैं। मेरा सवाल आपसे ये है कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के हम जितने भी हमारे अवाम है यहाँ पे, इनके जो सबसे बड़े मसले मसाइल हैं वो क्या है इस वक्त? सूबे को अमन अमान की सूरत हाल इस वक्त वो कशीदा है, महंगाई है, बेरोजगारी, यहाँ का सबसे बड़ा मसला आपकी नजर में क्या है, पार्टी की नजर में क्या है? देखिए, आपको तो ये सवाल पूछना चाहिए उनसे कि जिन्होंने इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये मामला कर दिए। ये क्या सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का मसला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का मसला। खैबर पख्तूनख्वा कोई पाकिस्तान से अलग इलाका तो नहीं है। ये उनसे पूछना चाहिए कि जो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला को जो एक वोट मिला, जिनको वजीर आला जो है उनको सुहेल अफरीदी को मुंतखब किया, और उसके बाद अगर वो अपने कायद के पास, काटी के बानी के पास मिलना चाह रहे तो उनको मिलने नहीं दिया था कि चले हम अपनी एक कैबिनेट बना लें। आप मुझे बताएं कि ये जो इस वक्त मुल्क के अंदर जो आप बता रही है महंगाई है, तो फिर यही चीज में वफाक से ही करेंगे ना कि पाक ने पिछले 3.5 साल में जो 3,500 अरब रुपए लिए कहाँ लगे? शहबाज शरीफ मुल्क को घूम रहे हैं, मुझे कोई एक तो इन्वेस्टमेंट बता दे कि पाकिस्तान के अंदर ये इन्वेस्टमेंट लेके है, वो इन्वेस्टमेंट लेके है। भाई केपी के सबको नजर आ रहा है, पंजाब पे बात करें, सिंध पे बात करें, पूरे पाकिस्तान पे बात करें, बलूचिस्तान में आग लगी है, केपीके में आग लगी, एक तरफ दहशतगर्दी है, इसके बाद फिर आप कहती है महंगाई। महंगाई ये किसने किया है? इस मुल्क के अंदर जब अवाम ने एक अपनी गवर्नमेंट चुनी, उसको आपने आने नहीं दिया, फिर आपने ऐसी पार्टियों को बैठा दिया कि 20 से ज्यादा सीटें नहीं उठाई, इनका मर्जर कर दिया, फिर इनके बाद इन्होंने जो इस मुल्क का हाल किया। आप मुझे बताएं अदम एतमाद क्यों आई थी? इसीलिए आई थी ना कि बहुत महंगाई इमरान खान ने कर दी है, हम अदम एतमाद लेके आ रहे हैं ताकि महंगाई खत्म हो। अब आप मुझे बताएं जब से अदम एतमाद गई, इमरान खान को हटाया, उसके बाद से इस मुल्क का क्या हशर हुआ, कितने 1000% पर महंगाई चले गई? कोई पूछने वाला है? इस मुल्क के अंदर हर आदमी बात करता है कि जो है ना अवाम का क्या हुआ, या अवाम के लिए कौन बात कर रहा है? जो अवाम की चुनी हुई हुकूमत है उसके लिए बात कर रहा है। अभी आप 27वीं तरमीम में ले लेना, ये किस लिए लाई जा रही है? आपको अच्छी तरीके से पता है कि इस मुल्क के अंदर जो ये दो पार्टियां बैठी हुई हैं, आपको क्या लगता है कि इनकी मर्जी से ये चीजें लाई गई हैं? इनको भी पता है कि अच्छा, ये बताइएगा, चूंकि टाइम कम है ना, मुझे क्लोजिंग भी करनी है। शाह महमूद कुरैशी साहब से क्या राब्ते बहाल हुए हैं? पहले तो उनसे कोई बात नहीं कर रहा था और कोई उनसे इतने राब्ते नहीं थे, अब सब उनसे मिलने के ख्वाहिशमंद है। क्यों पीटीआई को कोई खौफ है कि वो पार्टी से अलहदा हो जाएंगे, या अब वो शायद पीटीआई के कहने पर नहीं चलेंगे, कोई अपनी अलग जमात भी लेकर आ सकते हैं? आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। खौफ उनको है जिन्होंने इनको यहाँ पर जेल में आके जेल से रातों रात जो है वो शिफ्ट किया हॉस्पिटल के अंदर। ऐसी कोई खबर है? कोई फॉरवर्ड ब्लॉग बना सकते हैं कुरैशी साहब? ऐसी कोई खबर है? मेरी बात तो सुने, ऐसी बात नहीं है। इससे पहले कितने फॉरवर्ड ब्लॉग बने, जहांगीर तरीन ने बनाए, जितने भी जो हमारे पगोड़े थे जिन्होंने पार्टी का सत्यानाश किया, लेकिन इमरान खान की पार्टी को, पीटीआई को कोई फर्क नहीं पड़ा है, क्योंकि आवाम जो है वो इमरान खान साहब के साथ खड़ी हुई है। ऐसे 10 जो है ना जितने भी भगोड़े हमारी पार्टी में चले जाए, ये हमारी पार्टी का जाके जो है ना ये बात करेंगे कि हम इमरान खान को रिहाई के लिए निकालेंगे। जो अपने मफाद के लिए जाके इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अपने दौर में इन्होंने जो है मजे लूटे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। शाह महमूद कुरैशी साहब इमरान खान साहब के साथ थे, है और खड़े रहेंगे। इनके साथ जितने भी भगोड़े चले जाए, इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी जगह से कोई नहीं हिला सकता। हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना हमें डर है। डर उनको है जिन्होंने उनको रातों रात फिर लॉन्च किया है, और ये छुटल कारतूस, चले हुए कारतूस वापस किसी काम के लिए नाकार है। बिल्कुल ठीक है। हाजी गुलाम अली साहब, आखिरी सवाल आपसे रखना चाहूंगी। जो मौजूदा हालात है, जो मौजूदा दौर है, उसमें आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चूंकि गवर्नमेंट है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में, तो पीटीआई में फौज के दरमियान जो एतमाद की बहाली है वो किस हद तक मुमकिन आप देख पा रहे हैं? देखिए, पीटीआई पर एक बहुत बड़ा इम्तिहान है, और मेरे ख्याल में इसको संजीदगी से ले, और पीटीआई ये सोचे, उसकी क़यादत ये सोचे कि सूबाई हुकूमत जो है वो अपोजिशन में इंसान एक जैसा रोल अदा करती है, जब हुकूमत में होती है उसका रोल बदल जाता है। इस वक्त ये सूबे में हुकूमत पे है, और ये जो अंदरूनी इख्तिलाफात है ये इंशाअल्लाह ताला ये ख़त्म कर लेंगे। सियासी जमातों में इस तरह इख्तिलाफात आते हैं और जाते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं। असल बात यह है कि सूबे के हकूक के बारे में बात हो, वफाक से दुश्मनी नहीं, वफाक से आईन के ताबे रहकर उसूलों पर बात करनी चाहिए। मैं ना मानूं या किसी ठीक है, हर एक के लिए अपना लीडर बहुत अजीज है, इनके लिए भी बहुत अजीज है, लेकिन आईन और कानून के ताबे
وفاق سے بات کرنی چاہیے, وفاق سے ہمارے صوبے کے جو حقوق ہے وہ حاصل کرنے چاہیے, اور صوبے کے عوام کی جو بدحالی ہے, جو غربت ہے, اس کے خاتمے کے لیے رول ادا کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ غوث محمد سجاد علی سمرو صاحب پاکستان تحریک انصاف سے. حاجی غلام علی سابق گورنر خیبر پختونخوا پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہے اور اپنی اپنی سجیشنز, اپنی اپنی رائے, پارٹی کے جو پوائنٹ آف ویو ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. ایٹ دی اینڈ جو بھی ہو وہ صوبے کے لیے, وہ اس ملک کے لیے, اس کے امن و امان کے لیے بہترین ہو. بہت بہت شکریہ مہمانوں نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ کل آپ سے ہوگی ملاقات. اللہ حافظ.